वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। सीरत नबी में कल हमने पढ़ा था यहूद की अय्यारी का एक नमूना और कुछ उनकी साजिशें, बनु कैनुका की अहद शिकनी के बारे में। आज ज़िक्र है महासरा, सपुर्दगी और जलावतनी। इस वाक़े के बाद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सब्र का पैमाना लबरेज़ हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने का इंतज़ाम अबुल बाबा बिन अब्दुल मंज़र को सौंपा और ख़ुद हज़रत हमज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब के हाथ में मुसलमानों का फहरा देकर, यानी उनका झंडा देकर अल्लाह के लश्कर के साथ बनु कैनुका का रुख किया। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो गढ़ियों में किला बंद हो गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनका सख्ती से मुहासरा कर लिया। ये जुमे का दिन था और शवाल 2 हिजरी की 15 तारीख 15 रोज़ तक, यानी हिलाल ज़िलक़ादा के नमूदार होने तक मुहासरा जारी रहा। फिर अल्लाह ताला ने इनके दिलों में रोब डाल दिया, जिसकी सुन्नत ही ये है कि जब वो किसी कौम को शिकस्त तो हज़ीमत से दो चार करना चाहता है तो इनके दिलों में रोब डाल देता है। चुनाचे बनु कैनुका ने इस शर्त पर हथियार डाल दिए कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनकी जान व माल, आल व औलाद और औरतों के बारे में जो फ़ैसला करेंगे इन्हें मंजूर होगा। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से इन सबको बांध लिया गया। लेकिन यही मौका था जब अब्दुल्ला बिन उबई ने अपना मुनाफिकाना पार्ट अदा किया। इसने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सख्त इसरार व इल्हा किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके बारे में माफ़ी का हुक्म सादिर फरमाएं। चुनाचे उसने कहा, है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे मुआहिदीन के बारे में एहसान कीजिए। बाज़ार है कि बनु कैनुका खज़रज के हलीफ थे। बनु कैनुका खज़रज के हलीफ थे, यानी उनके मिलने वाले थे। लेकिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताख़ीर की। इस पर इसने अपनी बात फिर दोहराई, मगर अब की बार आप रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे अपना रुख फेर लिया। लेकिन इस शख्स ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुर्ते के गिरीबान में अपना हाथ डाल दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे छोड़ दो, और ऐसे गज़बनाक हुए कि लोगों ने गुस्से की परछाइयाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर देखीं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुझ पर अफसोस, मुझे छोड़। लेकिन ये मुनाफिक अपने इसरार पर कायम रहा और बोला, नहीं बखुदा मैं आपको नहीं छोड़ूंगा, यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे मुआहिदीन के बारे में एहसान फरमा दें। 400 खुले जिस्म के जवान और 300 ज़र्रा पोश, जिन्होंने मुझे सुर्ख सियाह से बचाया था, आप इन्हें एक ही सुबह में काट कर रख देंगे। वाल्लाह मैं ज़माने की गर्दिशों का ख़तरा महसूस कर रहा हूँ। बाला आखिर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मुनाफिक के साथ, जिसके इजहार इस्लाम पर अभी कोई 1 ही महीना गुजरा था, रियायत का मामला किया और इसकी खातिर इन सब की जान बख्शी कर दी। अलबत्ता इन्हें हुक्म दिया कि वो मदीने से निकल जाएँ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पड़ोस में ना रहें। चुनाचे ये सब हज़रात शाम की तरफ चले गए और थोड़े ही दिनों बाद वहाँ अक्सर की मौत वाक़या हो गई। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके मालों को ज़ब्त कर लिया, जिनमें से 3 कमाने, 2 ज़िरहें, 3 तलवारें और 3 नेज़े अपने लिए मुंतखब फरमाए और माल गनीमत में से खुम्स भी निकाला। गनाइम जमा करने का काम मोहम्मद बिन मुसल्लमा ने अंजाम दिया। ग़ज़वा सवीक़। एक तरफ सफ़वान बिन उम्मिया, यहूद और मुनाफिकीन अपनी अपनी साजिशों में मसरूफ़ थे, तो दूसरी तरफ अबू सुफियान भी कोई ऐसी कार्रवाई अंजाम देने की उधेड़ बुन में था जिसमें बार कम से कम पड़े लेकिन असर नमाया हो। ऐसी कार्रवाई जल्द अज जल्द अंजाम देकर अपने कौम की आबरू की हिफाजत और इनकी क़ुव्वत का इजहार करना चाहता था। इसने नज़र मान रखी थी कि जनाबत के सबब इसके सर को पानी न छू सकेगा, यहाँ तक कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लड़ाई कर ले। चुनांचे वो अपनी कसम पूरी करने के लिए 200 सवारों को लेकर रवाना हुआ और वादी क़ना के सिरे पर वाक़या नीब नामी एक पहाड़ी के दामन में ख़ीमाज़न हुआ। मदीने से इसका फासला कोई 12 मील है, लेकिन चूँकि अबू सुफियान को मदीने पर खुल्लम खुल्ला हमले की हिम्मत न हुई, इसलिए उसने एक ऐसी कार्रवाई अंजाम दी जिसे डाका सनी से मिलती जुलती का
جسے ڈاکہ زنی سے ملتی جلتی کارروائی کہا جا سکتا ہے۔ اس کی تفصیل یہ ہے کہ وہ رات کی تاریکی میں مدینے کی طرف داخل ہوا اور ہوئی بن اخطب کے پاس جا کر اس کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ ہوئی نے انجام کے خوف سے انکار کر دیا۔ ابو سفیان پلٹ کر بنو نذیر کے ایک دوسرے سردار سلام بن مشکم کے پاس پہنچا جو بنو نذیر کا خزانچی بھی تھا۔ ابو سفیان نے اندر آنے کی اجازت چاہی، اس نے اجازت بھی دی اور مہمان نوازی بھی کی، خوراک کے علاوہ شراب بھی پلائی اور لوگوں کے پس پردہ حالات سے آگاہ بھی کیا۔ رات کے پچھلے پہر ابو سفیان وہاں سے نکل کر اپنے ساتھیوں میں پہنچا اور ان کا ایک دستہ بھیج کر مدینے کے اطراف میں عریض نامی ایک مقام پر حملہ کرا دیا۔ اس دستے نے وہاں کھجور کے کچھ درخت کاٹے اور جلائے اور ایک انصاری اور اس کے حلیف کو ان کے کھیت میں پا کر قتل کر دیا اور تیزی سے مکہ واپس بھاگ نکلا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے واردات کی خبر ملتے ہی تیز رفتاری سے ابو سفیان اور اس کے ساتھیوں کا تعاقب کیا، لیکن وہ اس سے بھی زیادہ تیز رفتاری سے بھاگے۔ چنانچہ وہ لوگ تو دستیاب نہ ہوئے، لیکن انہوں نے بوجھ ہلکا کرنے کے لیے ستو، توشے اور بہت سارا سامان پھینک دیا تھا جو مسلمانوں کے ہاتھ لگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کرکرات القدر تک تعاقب کر کے واپسی کی راہ لی۔ مسلمان ستو وغیرہ لات پھاند کر واپس ہوئے اور اس مہم کا نام غزوہ سویق رکھا گیا۔ سویق عربی زبان میں ستو کو کہتے ہیں۔ یہ غزوہ جنگ بدر کے صرف 2 ماہ بعد ذی الحج 2 ہجری میں پیش آیا۔ اس غزوے کے دوران مدینے کا انتظام ابو البابا بن عبد المنصر رضی اللہ عنہ کو سونپا گیا تھا۔ غزوہ ذی امر معرکہ بدر واحد کے درمیانی حصے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زیر قیادت یہ سب سے بڑی فوجی مہم تھی جو محرم 3 ہجری میں اس کا سبب یہ تھا کہ مدینے کے ذرائع اطلاعات نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ اطلاع فراہم کی کہ بنو صلبہ اور محارب کی بہت بڑی جمعیت مدینے پر چھاپہ مارنے کے لیے اکٹھی ہو رہی ہے۔ یہ اطلاع ملتے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمانوں کو تیاری کا حکم دیا اور سوار و پیادہ پر مشتمل 450 کی نفری لے کر روانہ ہوئے اور حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کو مدینے میں اپنا جانشین مقرر فرمایا۔ راستے میں صحابہ نے بنو صلبہ کے جبار نامی ایک شخص کو گرفتار کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے اسلام کی دعوت دی، اس نے اسلام قبول کر لیا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے حضرت بلال رضی اللہ عنہ کی رفاقت میں دے دیا اور اس نے راہ شناس کی حیثیت سے مسلمانوں کو دشمن کی سرزمین تک راستہ بتایا۔ ادھر دشمن کو جیش مدینہ کی آمد کی خبر ہوئی تو وہ گرد و پیش کی پہاڑیوں میں بکھر گئے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پیش قدمی جاری رکھی اور لشکر کے ساتھ اس مقام تک تشریف لے گئے جسے دشمن نے اپنی جمعیت کی فراہمی کے لیے منتخب کیا تھا۔ یہ در حقیقت ایک چشمہ تھا جو ذی امر کے نام سے معروف تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہاں بدوؤں پر رعب و دبدبہ قائم کرنے اور انہیں مسلمانوں کی طاقت کا احساس دلانے کے لیے صفر 3 ہجری کا پورا یا تقریباً پورا مہینہ گزار دیا اور اس کے بعد مدینہ تشریف لائے۔ آج بس اتنا ہی، انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔